अस्सलाम अलैकुम। हफ्ते की रात है, सुना है तेरी महफिल में रात जगा है। यानी कि मैंने ये सुना है कि तुम्हारी महफिल में रात जागने की कैफियत है, रात जागना है आपने। तो घूमती चाय का आपको बहुत बहुत सलाम हो। सैटरडे की जो घूमती चाय होती है ना, वो तमाम परदेसियों के नाम होती है। और परदेसियों, आपको मेरा ये वाला सलाम, ये ऐसे भी करते हैं, ऐसे ऐसे करके ना वो उन तक पहुंच जाता है, तमाम परदेसियों तक। घूमती चाय का मोहब्बत भरा, प्यार भरा, बल्कि ठंडा मीठा, क्योंकि मौसम आज सुबह इतनी बारिश हुई है लाहौर में, तो मैं लाहौर में बैठा हूँ। तो ये आपको ठंडा मीठा प्यारा सा सलाम हो। दोस्तों, ये घूमती चाय वाला प्रोग्राम है। और कल जो मैंने आपको देसी खाने के साथ खाना खाया है, देसी खाना, आम को निचोड़ के उसकी रस के साथ, मैंने सर जी कोई 5-6 साल का होगा जब मैंने ये खाया था, और उसके बाद कल मैंने खाया है। ठीक है, ये सिलसिला ख़त्म हो गया है ना। तो लोगों ने मुझे फ़ोन किया कि सर जी इसी तो रोज़ खाने हैं। मैं आखिर बड़ी अच्छी बात है भाई, ये तो 10 रुपए का नान, 10 रुपए का आम और खाना आप खाएं, क्योंकि इमरान खान ने और अच्छा खाना खाने की हिम्मत कहाँ छोड़ी है आम लोगों में, मज़दूरों में। वो 1000 की मजदूरी करके जाता है, 300 रुपये किलो तो उसने घी कर दी है, 120 रुपये किलो चीनी कर दी है। तो दोस्तों, बहुत महंगाई है। इंशाल्लाह जब मौसम का फल आता है ना, एक वैसे वो सेहतमंद होता है, जब भरपूर तरीके से आ जाता है वो सस्ता भी हो जाता है, बहुत सस्ता हो जाता है। और मानी का तो बस चले तो ये जब मौसमी फल ये वो चीज़ आती है, इनके ऊपर भी टैक्स लगाए। एक दिन मैंने वीडियो की थी कि एक दिन आने वाला है कि ये ऑक्सीजन के ऊपर भी टैक्स लगा देगा कि भाई मैंने बिलियन ट्रीज दरख्त लगाए हैं, ऑक्सीजन मैं दे रहा हूँ, पीटीआई दे रही है, ऑक्सीजन के ऊपर हमें टैक्स दो। ये भी हमें करना पड़ जाएगा। चलें आए देखते हैं जी आज घूमती चाय परदेसियों की क्या कह रही है। और खाना भी सर, कल मैंने देसी खाया था ना, आज परदेसियों वाला खाना खाऊंगा। देखो, ये भी आपको बताता हूँ। और दूसरा मैं आपको बता दूं कि ये हमारा कानूनी चैनल है, इसके ऊपर कानूनी टीवी है, इसके ऊपर हम हर किस्म की बात कर सकते हैं, कानूनी, लेकिन गैर कानूनी नहीं। कोई भांग वाली चरस वाली बात नहीं कर सकते, ठीक है। कोई बनी गाला वाली बात नहीं कर सकते। हाँ, कानूनी बात हम हर करेंगे। हमने कपड़े अच्छे पहने हैं तो उसकी तारीफ़ करेंगे, खाना अच्छा खाया तो वो खाएंगे। इसमें कोई बंदा माइंड ना करे कि सर जी ये सियासी चैनल है तो आप इसके ऊपर खाने ले आते हैं, नाश्ते ले आते हैं, ये वो। भाई ये कोई बात नहीं, ये जो भी सोशल लाइफ है उसका अक्स हमने देखना होता है। मैं आपके तजर्बों से फ़ायदा उठाता हूँ, आप मेरे तजर्बों से फ़ायदा उठाएं। कल मैंने देसी खाना खाया था, आज मैं परदेसी खाना खा रहा हूँ। ठीक है, आए पहले तो देखें कि जनाब घूमती चाय आज कैसी है। परदेसियों, देखो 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 कितनी तेज़ घूम रही है। आहा हा, घूमती चाय न्याजी भगाए, मज़ा भी आए, पाकिस्तान बचाए, नवाज शरीफ को लाए, मरियम को जनाब वज़ीर आज़म बनाए। ये सारा काम ये चाय ही करेगी इंशाल्लाह। ये वाली चाय जो है ना, ये एक दिन ये सारा काम कर देगी जो मैंने नारे लगाए हैं। मरियम नवाज वज़ीर आज़म भी बन जाएगी, ये भी मैं आपको बता रहा हूँ। बल्कि मैं तो तुसी दसो मिठा घाटे परदेसियों, दसो आप परदेश में होते हैं ना, जो फैमिलियों के साथ रह रहे हैं, घरों में तो ये चाय मिल जाती है। जब मैं दौरा करता हूँ इधर उधर के पूरी दुनिया का, तो हम होटलों में रहते हैं, इधर उधर रहते हैं, हमें फिर ये चाय नसीब नहीं होती, हम ढूंढ रहे होते हैं। काफ़ी दुकानों पे जाते हैं कि सर जी पाकिस्तानी चाय मिल जाएगी, सानू दूध पत्ती मिल जाएगी। नहीं मिलती, इसलिए हफ्ते वाली चाय परदेसियों के नाम होती है। हाँ जी, ये तो हो गई चाय, और आपने बताना है मीठा घाटे या ज़्यादा। और अब जो मैं एक वो खाना खा रहा हूँ, परदेसी खाना, वो देखें वो क्या है, दिखाऊं? हा, ये वो देखो जी,
کل کا دیسی کھانا دیکھو اور آج کا پردیسی. یہ دیکھیں جی بڑے اچھے اچھے چاول. اور یہ کیا ہے بتاؤں؟ یہ فش ہے، فش. یہ فش ہے، فش. یہ چائنیز ایگ اینڈ فرائیڈ سور اینڈ ساس فش ہے. یہ کیا ہے جی؟ ایگ فرائیڈ رائس ود سور اینڈ سویٹ فش. ٹھیک ہے، چائنیز رائس بھی اسے کہہ سکتے ہیں. تو آج یہ پردیسیوں والا کھانا ہے. دیکھتے ہیں کہ جناب آج یہ سب کے نام ہے، آج سب کے نام ہے جناب. یہ کھانا چھوٹا سا نوالا لیتا ہوں. بسم اللہ الرحمن. ہائے ہائے کیا مزے کیا ہے یار. آم کا اپنا دیسی مزہ تھا، پردیسی کا مزہ یہ ہے. تو یہ امید ہے آپ کو بہت پسند آئی ہوگی. چائے بھی پسند آیا آپ کا، دیکھیں. اور یہ چائے تو اب جناب ہم باتیں کرتے ہیں اپنی دوسری. یہ لیں جی، یہ باتیں کرتے ہیں اور کھانا بھی کھاتے ہیں پھر. بسم اللہ. یہ دیکھیں، یہ بہت مزے کا ہے یار. بہت مزے کا ہے، بہت. کاش آپ بھی میرے ساتھ ہوتے تو میں یہ کھانا آپ کی جیب سے کھا رہا ہوتا. چائے دیکھتے ہیں آج کیسی ہے جناب. ٹیسٹی چائے ہے. کلر تو بڑا اچھا ہے. آپ بتا نہیں رہے کیا ہے. کڈو اپنی چاواں بھی کڈو نا سر جی، چاواں بھی کڈو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بم چائے ہے، بم. کڑک کڑک. جو ٹرک کا ڈرائیور ہوتا ہے نا، زیادہ کڑک ہو تو کہتے ہیں ٹرک ڈرائیور والی چائے ہے. آج ٹرک ڈرائیور والی چائے ہے. وہ پشتو میں کہتے ہیں یما دا ٹرک ڈرائیور، کہ اگر میں ٹرک ڈرائیور ہوتا تو میں یہ کرتا وہ کرتا. یما دا ٹرک ڈرائیور. کیا میں صحیح پشتو بول رہا ہوں؟ غلط تو نہیں بول رہا؟ تو ٹرکوں کے ڈرائیوروں کی بھی سر عجیب زندگی ہوتی ہے بیچارے. صبح و شام سفر میں. وہ ایک ٹرک کے پیچھے لکھا ہوا تھا، شعر اب صحیح نہیں پڑھ سکتا ہوں، کہ اے ماں میری زندگی کے لیے دعا کرنا، کہیں بھی میری زندگی کی شام نہ ہو جائے. یہ لکھا ہوا تھا، اے ماں میرے لیے ہر وقت زندگی کی دعا کرنا، کسی گلی میں میری شام نہ ہو جائے، یعنی میری موت نہ آ جائے. چلیں سنجیدہ ہو گیا، اللہ رحم کرے. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ اگر میں نجومی ہوتا نا، نجومی، یہ ہاتھ کی لکیریں دیکھی ہیں آپ نے؟ جو نجومی ہے بتائے یہ کیسی ہیں. یہ لکیر کیا ہے؟ اور یہ بھی دیکھیں، یہ بھی ہاتھ دیکھیں. ٹھیک ہے، یہ صاف صاف لکیریں. تو مریم نواز کی ہاتھ کی لکیریں میں نے پڑھی ہیں اور مجھے وہ لگ رہا ہے کہ اگلے جب بھی الیکشن ہوئے وہ مریم نواز وزیر اعظم ہوں گی. یہ میں نے زور دے کے جو لفظ کہے ہیں نا، وہی سب سے بہتر ہے. یہ اب پانی بھی آپ کے ساتھ آج شیئر کر رہے ہیں. پانی. بسم اللہ الرحمن. میرا دایاں ہاتھ یہ ہے، لیکن کیمرہ میرا الٹ ہوتا ہے نا، سارے اعتراض کرتے ہیں کہ سر جی یہ میں پھر دونوں ہاتھوں سے کھاتا ہوں. تو جناب یہ مریم نواز کے ہاتھ کی لکیریں بتا رہی ہیں کہ وہ اگلی وزیر اعظم ہیں. ویژنری ہیں، بہادر ہیں، دلیر ہیں. ماحول ایسا بن گیا ہے کہ وہ اگلی وزیر اعظم بن سکتی ہیں اور ہم سب ان کے لیے دعا گو ہیں. اور اس کے لیے پھر سارا ماحول ٹھیک ہو جائے گا، سب ماحول ٹھیک ہو جائے گا. اور امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ والی ویڈیو پسند آئی ہوگی. آپ تبصرہ کریں، آپ کو مریم نواز بطور وزیر اعظم اس کو آپ دیکھ رہے ہیں؟ اگر نہیں دیکھ رہے تو اس کی ریزن بھی دیں، کمنٹس دیں. اور
رات کو آپ نے میرے ساتھ ٹیلی فون پہ باتیں کر سکتے ہیں. باہر والے خاص طور پہ پردیسی 03-00-472-5752. منصف اوان ایڈوکیٹ. قانونی ٹی وی زندہ باد. پاکستان جسٹس پارٹی زندہ باد. اور آپ سب لوگ زندہ باد جو سبسکرائب کر رہے ہیں، کروا رہے ہیں. سب کو میرا بہت بہت سلام. خدا حافظ. سیٹرڈے کو مزہ ہی بڑا آتا ہے.